अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारा चैनल हिस्ट्री ऑफ द इस्लाम को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकॉन पर भी क्लिक करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों, अफगानिस्तान देश के बारे में एक कहावत बहुत ज्यादा मशहूर है और वो कहावत ये है कि खुदा आप लोगों को कोबरा सांप के जहर से, शेर के दांतों से और अफगान लोगों के इंतकाम से बचाए। क्योंकि दोस्तों, अफगानिस्तान का इतिहास हम सभी लोगों को यही बताता है कि इस देश में घुसना तो एक आसान काम है, लेकिन इस देश से वापस बाहर निकलना बहुत मुश्किल काम है। इतिहास की बड़ी से बड़ी ताकतवर सल्तनतें भी इस इलाके को फतह करके इस पर हुकूमत करने के इरादे से आईं, लेकिन आखिरकार सर पटक कर भागना पड़ा। आपको बताते चलें कि ज्यादातर सल्तनतें तो इस इलाके को फतह ही नहीं कर पाती थीं, और अगर कोई सल्तनत खुशकिस्मती से इस इलाके को जीत भी लिया करती थी तो वो इस इलाके पर अपनी हुकूमत कायम नहीं कर पाती थी। और अगर किसी न किसी ने बड़ी मेहनत और मशक्कत के बाद इस इलाके पर अपनी हुकूमत कायम कर भी ली तो आखिरकार उसको कुछ महीनों या फिर कुछ सालों के अंदर ही वापस भागना पड़ता था। यही वजह है कि अफगानिस्तान देश को इतिहास में सल्तनतों का कब्रिस्तान भी कहा जाता है, क्योंकि अफगानिस्तान की जमीन में इतिहास की बड़ी से बड़ी ताकतवर सल्तनतें भी मट्टी में मिलकर खाक हो गई थीं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको न सिर्फ अफगानिस्तान का पूरा इतिहास बताएंगे, बल्कि साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि आखिर ऐसी क्या वजह थी कि इतिहास की बड़ी से बड़ी ताकतवर और खतरनाक फौजें भी इस इलाके को फतह नहीं कर पाती थीं। तो इस तरह की तमाम चीजों को जानने के लिए आज की हमारी इस वीडियो में बने रहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूं कि इतिहास की बड़ी से बड़ी खतरनाक और ताकतवर सल्तनतें भी अफगानिस्तान में जो घुटने टेकने पर मजबूर हो जाया करती थीं, उसके पीछे कई वजह थीं, जिनमें से एक बड़ी वजह ये भी बताई जाती है कि क्योंकि अफगानिस्तान का पूरा इलाका बड़े बड़े ऊंचे पहाड़ों से भरा पड़ा है, जिसकी वजह से यहाँ की जिंदगी बहुत ज्यादा दुश्वार मानी जाती है। अब जाहिर है कि जब अफगानिस्तान की जमीन पर यहाँ के लोकल लोगों के लिए भी जिंदगी गुजारना एक मुश्किल काम है, तो फिर बाहर से आने वाले लोगों के लिए तो वैसे भी जिंदगी गुजारना एक नामुमकिन काम बन जाएगा। यही वजह है कि बड़ी बड़ी सल्तनतें यहाँ आया करती थीं, लेकिन उनके फौजी यहाँ पर ज्यादा दिन नहीं रुक पाते थे। इसके अलावा एक बड़ी वजह ये भी है कि क्योंकि यहाँ पर रहने वाले लोग सब अपने अपने अलग कबीले बनाकर रहते हैं, और इन सारे ही कबीलों में आपसी दुश्मनी भी चलती रहती है। वक्त वक्त पर हमेशा इनकी जंगें भी होती रहती हैं। इसीलिए ये लोग अपने पास ही में रहने वाले दुश्मन कबीलों से बचने के लिए अपने हर गांव या फिर अपने हर शहर को किलों की तरह बनाते हैं। इसीलिए अब बाहर से आने वाली ताकतवर सल्तनतों के लिए इन छोटे से किलों की तरह बने हुए गांव या फिर शहरों को फतह करना एक नामुमकिन काम हो जाता है। दोस्तों, अब अगर बात करें इतिहास की, तो आपको बताते चलें कि ये बात क्लियर हो चुकी है कि आज से हजारों साल पहले भी अफगानिस्तान में इंसानों का वजूद हुआ करता था। सिकंदर आजम जब 327 ईसा पूर्व में हिंदुस्तान को फतह करने के इरादे से आया था, तो उसने अफगानिस्तान को भी फतह किया था। लेकिन हम सभी जानते हैं कि सिकंदर की मौत के फौरन बाद उसकी ये सल्तनत बिखरना शुरू हो गई थी। उसके बाद मौर्य सल्तनत ने अफगानिस्तान के ज्यादातर इलाकों को अपनी सल्तनत में मिला लिया था, और उसी दौर में ही अफगानिस्तान के पूरे इलाके में हिंदू और बौद्ध धर्म बड़ी तेजी के साथ मशहूर हुआ था। लेकिन याद रहे कि उस दौर में भी अफगानिस्तान के पहाड़ी इलाके की वजह से यहाँ पर बहुत कम आबादी ही रहा करती थी, क्योंकि यहाँ की जिंदगी हमेशा से ही बहुत मुश्किल भरी रही है। उसके बाद जब धीरे धीरे मौर्य सल्तनत भी कमजोर होना शुरू हुई, तो मिडिल ईस्ट की तरफ से अफगानिस्तान के ऊपर बहुत सारे हमलावरों ने हमले करना शुरू कर दिए, और फिर धीरे धीरे ये सारे हमलावर अफगानिस्तान के पहाड़ी इलाकों में ही आबाद होने लगे। एक वक्त वो आया कि जब ये अफगानिस्तान का पूरा इलाका हमलावरों का इलाका कहलाने लगा था, और ये सारे ताकतवर लोग अलग अलग पहाड़ी इलाकों में रहा करते थे। धीरे धीरे इन लोगों ने अपनी छोटी छोटी रियासतें भी कायम कर ली थीं। आगे जाकर यही छोटी छोटी रियासतें इतनी ज्यादा ताकतवर हो गई थीं कि इनकी वजह से पूरी दुनिया में ये मशहूर हो गया था
کہ افغانستان کے پورے علاقے کو فتح کرنا ایک ناممکن کام ہے۔ دوستو، جب 8ویں صدی کے شروع میں عرب مسلمان اس علاقے میں آئے تھے تو اس وقت بھی یہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں بہت زیادہ طاقتور تھیں۔ عرب مسلمانوں کو افغانستان کے علاقے میں پہلی بار اس وقت ہار کا سامنا کرنا پڑا کہ جب ان لوگوں نے قندھار کے علاقے میں موجود زنبل سلطنت سے مقابلہ کیا۔ زنبل سلطنت کے خلاف بھیجی گئی مسلمانوں کی 20,000 کی فوج صرف 5,000 کی شکل میں ہی واپس جا سکی تھی۔ اس کے بعد ایک لمبے وقت تک مسلمانوں کو اس علاقے میں کوئی کامیابی نہیں مل سکی تھی، لیکن پھر یعقوب لئی سفاری نام کے ایک پرشین آدمی نے سلطنت عباسیہ کی مدد سے نہ صرف اس دور میں افغانستان کے علاقے کو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایران، ازبکستان اور تاجکستان جیسے بہت سارے علاقوں کو فتح کر لیا تھا، اور بس تبھی سے اس علاقے میں مسلمان بڑی تیزی کے ساتھ پھیلنا شروع ہو گئے تھے۔ اس کے بعد 11ویں صدی میں اس پورے علاقے کو محمود غزنوی نے فتح کر لیا تھا۔ اس کے بعد جب غزنوی سلطنت کمزور ہوئی تو یہ پورا علاقہ محمد غوری کے قبضے میں آ گیا تھا۔ بعد میں یعنی 1220 میں اس علاقے پر دنیا کی سب سے طاقتور اور سب سے خطرناک فوج یعنی منگول سلطنت کی فوج نے بھی حملہ کیا تھا۔ لیکن دوستو، منگول جیسی خطرناک فوج کو بھی اس علاقے میں کتنی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑا تھا، اس بات کا اندازہ صرف اور صرف اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس علاقے کو فتح کرنے کی کوشش میں چنگیز خان کا ایک پوتا بھی مارا گیا تھا، جس کی وجہ سے اب منگول اتنے زیادہ غصہ ہو گئے تھے کہ انہوں نے ایک بار پھر سے بڑی فوج کے ساتھ حملہ کیا اور اس علاقے کی زیادہ تر انسانی آبادی کو ختم کر دیا اور بہت سارے شہروں کو پوری طرح سے جلا کر راکھ کر دیا تھا۔ منگولوں کے بعد جو سلطنت افغانستان کے علاقے پر کچھ صحیح طور پر حکومت کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی وہ کوئی اور نہیں بلکہ مغل سلطنت تھی، کیونکہ مغل سلطنت کے حکمران یہ سمجھ چکے تھے کہ ہم کو کس طرح سے افغانستان پر حکومت کرنا ہے۔ ان لوگوں نے پرانے حکمرانوں کی غلطیوں سے بہت کچھ سیکھ رکھا تھا۔ مغل ہمیشہ اپنے دوسرے علاقوں کے مقابلے میں افغانستان پر تھوڑا ہلکے طور پر حکومت کیا کرتے تھے۔ وہاں پر بسنے والے قبیلوں کو بہت سارے انعاموں سے نوازتے رہتے تھے اور زیادہ تر قبیلوں کو آزادی بھی دے دیا کرتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر ہم دوسرے علاقوں کی طرح افغانستان میں بھی کٹھور طریقے سے حکومت کریں گے اور یہاں پر رہنے والے لوگوں کو اس بات کا احساس دلائیں گے کہ ہم ہی تمہارے حکمران ہیں تو ہمارے خلاف بھی بغاوت ہو جائے گی۔ یہی وجہ تھی کہ افغانستان کا علاقہ 1738 تک مغل سلطنت کے انڈر میں رہا تھا، لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود بھی وقت وقت پر مغلوں کو بغاوت کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ 1738 میں مغلوں سے یہ علاقہ نادر شاہ نے چھین لیا تھا۔ مغلوں کے علاوہ ایران کی صفوی سلطنت کے پاس بھی افغانستان کا ایک بڑا ایریا موجود تھا، لیکن صفوی سلطنت کے لیے بھی اس علاقے پر حکومت کرنا ایک مشکل کام تھا اور اس کو بھی وقت وقت پر انہی ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا تھا کہ جس طرح کی پریشانیوں کا سامنا پہلے کی سلطنتیں کرتی آ رہی تھیں۔ مغل اور صفوی سلطنت کے بعد احمد شاہ ابدالی ہی وہ انسان تھا کہ جس نے الگ الگ سلطنتوں سے افغانستان کے سارے علاقوں کو چھین کر ایک نئے افغانستان کی بنیاد رکھی تھی۔ اسی افغانستان کی بنیاد کہ جس کو آج کے دور میں ہم لوگ دنیا کے میپ میں اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، یعنی ماڈرن افغانستان کا فاؤنڈر احمد شاہ ابدالی کو ہی مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد 19ویں صدی میں بھارت پر راج کرنے والے برٹش نے بھی کئی بار افغانستان کے علاقے پر قبضہ کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ ہمیشہ ناکامیاب رہا تھا اور 1839 سے لے کر 1842 تک چلنے والی جنگ میں نہ صرف برٹش کو ہار کا سامنا کرنا پڑا تھا بلکہ بہت زیادہ نقصان بھی اٹھانا پڑا تھا، اور اس کو وہ بات سمجھ میں آ گئی تھی کہ جو بات روس اور امریکہ کو بہت دیر سے سمجھ میں آئی ہے، یعنی افغانستان میں جنگ کرنا سوائے پیسوں کی بربادی کے اور کچھ نہیں ہے۔